अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल उर्दू सेंटर वॉइस। तमाम वीडियो अपडेट्स के लिए उर्दू सेंटर वॉइस को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें। तो आइए सुनते हैं आज की वीडियो में एक खौफनाक कहानी। सिलसिला कोहे मारकल्ला रात के वक्त अजीब हैबतनाक मंजर पेश कर रहा था। हालांकि इस वक्त इस्लामाबाद में सिर्फ 9 बजे थे। कौन कह सकता है कि ये वो हरी भरी पहाड़ियाँ हैं जो दिन की रोशनी में इस शहर के बासियों की निगाहों को ठंडक देती हैं, तो दूसरी तरफ सियाहों को मैवे हैरत में मुब्तला कर देती हैं। स्याह पहाड़ियाँ और स्याह आसमान तकरीबन एक ही दिखाई देता अगर खिज़ां ज़दा अक्टूबर और आखिरी तारीखों का जर्द मध्यम चांद अपनी पीली ना तमाम रोशनी से तारीकी कम करने की कोशिश ना करता। ताहम इस कोशिश में मारगल्ला आसमान और चांद का अजीब व गरीब इम्तजाज पैदा हो चला था, जो माहौल की पुरस्रारियत को लम्हा बलम्हा बढ़ा रहा था। उनीज़ा ग्रैंड कैबिन हाईएस्ट में खिड़की वाली सीट पर बैठी इस नज़ारे का बगौर मुआयना कर रही थी। ज़बान पर दुरूद शरीफ का विर्द जारी था। इस्लामाबाद में कराची की बनिस्बत इस वक्त से ही रश कम होने लगता है और यही बात कराची वालों को अजीब लगती है। शायद यही वजह थी कि उनीज़ा पर यह वक्त गरां गुजर रहा था। सिर्फ वो ही नहीं बल्कि हाईएस्ट में बैठी हर लड़की का यही हाल था। फिर स्याह पहाड़ियाँ जिसके टेढ़े मेढ़े उतार चढ़ाव किसी ड्रोनी फिल्म का मंजर पेश कर रहे थे। अब बेचारे कराची वालों का क्या कसूर, जिन्होंने पहाड़ियों के नाम पर सिर्फ कटी पहाड़ी देखी है, जहाँ पर कभी दंगा फसाद, कभी लूट मार जारी होती है, तो कभी बारिश के ज़मानों में सैलाबी रेले आधे कराची को ज़ेरे आब ले आते हैं, तो कभी इसके शहरियों को वक्त मिला तो ग़ुरूब आफ्ताब देख लिया, वो भी अगर सामने ऊंची बिल्डिंग की तामीर ने रही सही पहाड़ी को ना छुपाया हो तो। ये कराची की एक मारूफ इंजीनियरिंग यूनिवर्सिटी की कुल 45 तालिबात पर मुश्तमिल ग्रुप था। सब यूनिवर्सिटी की तरफ से टूर के लिए आई थीं। टूर गाइड, इंचार्ज और 2 लेक्चरार और एक डॉक्टर की सरबराही में 5 हाईएस्ट पर मुश्तमिल ये कारवां मंजिल मकसूद की तरफ रवां दवां था। कराची से शुमाली जात इलाकों का सफ़र बज़रिया ट्रेन से किया जाए तो ज़्यादातर रावलपिंडी रेलवे स्टेशन पर उतारा जाता है और फिर वहाँ से इस्लामाबाद का सफ़र बज़रिया गाड़ी, कोस्टर वगैरह से तय किया जाता है। इस्लामाबाद में अपनी मर्ज़ी का पड़ाव फिर आगे आज़ाद कश्मीर, नारान कागान की तरफ बढ़ा जा सकता है, लेकिन पाकिस्तान में ट्रेनें अमूमन मुकर्ररा वक्त पर नहीं पहुंचती। यही कुछ आज इन तालिबात के साथ हुआ। ट्रेन की ताख़ीर के बाइस इन सब को इस्लामाबाद पहुंचने में देर हो गई। इस वक्त कराची के शोरो गुल और चहल पहल की बनिस्बत इस्लामाबाद का हद दर्जा सुकून इन सब के लिए थोड़े डर की वजह बना हुआ था। क्या मुसीबत है यार, कब इस्लामाबाद पहुंचेंगे? ये अनाबिया थी, उनीज़ा के बचपन की दोस्त और क्लास फेलो। पता नहीं यार, मुख्तसर जवाब मिला। तुम्हें कुछ पता भी होता है उनीज़ा? अनाबिया बेजारियत से बोली। मेरी कमर अकड़ गई है बैठे बैठे, 2 टुकड़ों में बढ़ जाएगी। डोंट वरी डियर, अभी कुछ देर में पहुंचने वाले हैं। लुक द गूगल मैप। अगली सीट पर बैठी अर्शी ने अपना मोबाइल फ़ोन आगे करते हुए कहा। बस दुआ करो खैरियत से पहुंच जाएं, वैसे भी इतने काले पहाड़ों को देखकर घबराहट हो रही है। उनीज़ा ने सहमे हुए लहजे में कहा। हाँ भाई, मैडम को इन काले पहाड़ों से कोई भूत निकलता हुआ दिखाई देगा? पीछे से वरीशा ने हाँक लगाई। उनीज़ा को बहुत गुस्सा आया, लेकिन वो चुप रही, क्योंकि वरीशा और एमन से उलझने का कोई फ़ायदा ना था। ये दोनों भी इसी के साथ क्लास में थीं, लेकिन दोनों को उनीज़ा से पता नहीं क्यों अल्लाह वास्ते का बैर था। शायद अनीज़ा एक लोअर मिडल तबके से ताल्लुक़ रखने वाली लड़की थी, जिसने अपनी मेहनत और काबिलियत से न सिर्फ इंजीनियरिंग यूनिवर्सिटी में दाखिला लिया, बल्कि बदस्तूर 3 साल से टॉप 3 में रह रही थी। इसके बरक्स वरीशा और एमन हाई फाई प्रोफाइल तबके से ताल्लुक़ रखने वाली लड़कियां थीं। निचले तबके से एक लड़की आकर इन्हें मात करे, कैसे गवारा था। नतीजा ये हुआ कि अनीज़ा की सेहत पर तो कोई असर न पड़ा, लेकिन वरीशा और एमन की तालीमी कारकर्दगी का ग्राफ नीचे आ गया। वाकई हसद हासिद को दीमक की तरह खा जाता है, लेकिन शायद ये बात इन दोनों की समझ में ना आती थी। वो कोई मौका हाथ से जाने न देती थी कि कब उनीज़ा की दिल आज़ारी करें।
انیزا ان کی ہر بات کو اگنور کرتی کیونکہ سب ان جیسے نہیں ہوتے. جیسے کہ عرشی، وہ بھی ہائی پروفائل طبقے سے تعلق رکھتی تھی لیکن اس کے باوجود ملنسار طبیعت کی مالک تھی. اوہو انیزا یار، ان دونوں کی باتوں کو سیریس نہ لو، یہ تو ہیں ہی تم سے جیلس. میں سیریس نہیں لیتی ان کی باتوں کو یار، بس اس وقت اس طرح کی باتیں نہیں کرنی چاہیے تھیں. ڈر لگتا ہے کہ وہ ایسی باتیں ہنسی مذاق میں لے جاتی ہیں. ایسا نہیں کرنا چاہیے. چھوڑو انیزا ان کو، میں تو کہتی ہوں ایک بار سامنا ہو ہی جائے ان کا بھوتوں سے، پھر لگے گا پتہ ان کو. شش، ایسا نہیں کہتے، بری بات. یہ کہہ کر انیزا ایک بار پھر کھڑکی سے باہر دیکھنے لگی اور درود شریف کا ورد جاری کر دیا. کچھ دیر بعد ہوٹل پہنچ جانے کا اعلان کر دیا گیا. دی ونٹیج کیسل کے نام سے ہوٹل سیکٹر E11 میں موجود تھا. 5 منزلہ خوبصورت، مضبوط اور قدیم طرز کے ڈیزائن پر بنی یہ عمارت اپنی مثال آپ تھی. وسیع لاؤنج، خوش اخلاق عملہ، خوبصورت راہداری، کشادہ کمروں پر مشتمل یہ ہوٹل بلا شبہ بہترین تھا. میڈم ہادیہ کی سربراہی میں لڑکیوں کو روم الاٹ کر دیے گئے. ہر کمرے میں 5 سے 6 لڑکیوں کو ٹھہرایا گیا. اس ہوٹل کے 3 کمرے پہلے ہی ٹورسٹ نے بک کیے ہوئے تھے، اس لیے باقی کمرے لڑکیوں کو دے دیے گئے. یہاں صرف 2 راتوں کا پڑاؤ تھا، پھر اگلی منزل مظفر آباد آزاد کشمیر تھی. انیزا، انابیہ اور عرشی کو 4تھی منزل پر کمرہ الاٹ ہوا تھا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. انیزا نے پڑھ کر چابی سے دروازہ کھولا اور السلام علیکم کہتی ہوئی کمرے میں داخل ہو گئی. پیچھے انابیہ اور عرشی بھی بیگز لی آئیں. انیزا، یہ خالی کمرے میں سلام کی کیا تک بنتی ہے؟ عرشی نے پوچھا. امی نے سکھایا ہے یار، کہیں بھی جاؤ سلام کرو، خاص کر خالی کمروں میں. ہمیں نہیں پتا کہ اس دنیا میں اللہ تعالیٰ کی بنائی ہوئی وہ مخلوقات بھی موجود ہیں جن کو صرف جانور دیکھ اور سن سکتے ہیں لیکن انسان نہیں. ان میں اچھی اور بری دونوں مخلوقات ہیں. سلام کرنے سے فائدہ یہ ہے کہ اچھی مخلوق جواب دیتی ہے تو نقصان نہیں پہنچاتی، اور بری مخلوق اگر جواب نہیں دیتی تو اللہ کے نام کی برکت سے اس جگہ ٹھہر نہیں پاتی. واؤ، کتنا بڑا روم ہے، بیوٹیفل. وریشا اچانک کمرے میں داخل ہوئی. پیچھے اس کے ایمن بھی تھی. ڈیئر وریشا، اس روم کے لوگ تو بالکل پسند نہیں آئے، ایمن نے مذاق اڑانے والے انداز میں کہا. تم دونوں یہاں کیسے؟ انابیہ کا پارا ہائی ہو گیا. او ہیلو انیزا کی چمچی، ایمن نے کہا. اپنی خوشی سے نہیں آئے ہیں، میڈم ہادیہ نے ہمیں زبردستی تم لوگوں کے ساتھ ڈال دیا، ورنہ تم لوگوں کے ساتھ کون رہنا پسند کرے گا؟ اچھا، اس کا مطلب ہے میڈم ہادیہ نے تم لوگوں کو صحیح طرح سے اوقات یاد دلائی ہے، انابیہ نے ہنستے ہوئے کہا. اس سے پہلے لڑائی جھگڑا ہوتا، انیزا نے معاملہ ٹھنڈا کر دیا. ان کا یہ روم کارنر روم تھا جہاں سے کھڑکیوں سے اسلام آباد بھیما مارگلہ کی پہاڑیوں کے خوبصورت منظر فراہم کرتا تھا. اسلام آباد کے ہوٹلز میں کارنر رومز کی قیمت زیادہ ہوتی ہے. اس کمرے میں ڈبل بیڈ کے علاوہ 3 سلیپنگ کاؤچز چادر اور تکیوں کے ساتھ فراہم کیے گئے تھے. واش روم، الماریاں، بڑا سنگھار میز اور خاص بات کمرے کی چوڑی کھڑکی. وریشا نے داخل ہوتے ہی اپنا شولڈر بیگ بیڈ پر پھینک دیا. میں تو یہاں اوپر بیڈ پر سوؤں گی، وہ اصل میں مجھے زمین یا چارپائی پر سونے کی عادت نہیں ہے. مجھے بھی. ایمن بھی بیڈ کی دوسری سائڈ پر بیٹھ گئی. یہ کیا بدتمیزی ہے، اٹھو یہاں سے، انابیہ نے ایمن کو ہاتھ سے پکڑ کر اٹھاتے ہوئے کہا. پہلے ہم آئے تھے. ارے جانے دو انابیہ، ہمیں سلیپنگ کاؤچز پر سونے میں کوئی مسئلہ تو نہیں ہے نا، تو پھر ہم تینوں سو جائیں گے، صرف 2 راتوں کی تو بات ہے. انیزا نے آگے بڑھ کر انابیہ سے کہا. ہاں ٹھیک کہہ رہی ہو تم. وریشا اور ایمن نے ایک دوسرے کی طرف فاتحانہ انداز میں دیکھا. اتنے میں میڈم ہادیہ نے 5ویں منزل پر موجود ڈائننگ روم میں ڈنر کا بلاوا بھیج دیا. ٹھیک آدھے گھنٹے بعد وہ سب اور دیگر طالبات ڈائننگ ہال میں موجود تھیں. پرتکلف ضیافت کے بعد سب کو اگلے دن کی بریفنگ دی گئی اور ٹور پوائنٹ کے بارے میں آگاہ کر دیا گیا. مختصر بریفنگ کے بعد لڑکیاں اپنے اپنے کمروں میں چلی گئیں. السلام علیکم. انیزا کمرے میں دوبارہ داخل ہوئی. وعلیکم السلام انیزا بی بی. پیچھے سے وریشا اور ایمن کی آواز بلند ہوئی اور پھر بھونڈے انداز سے دونوں ہنسنے لگیں. شرم آنی چاہیے تم لوگوں کو، عرشی نے پیچھے سے آتے ہوئے کہا. اب سلام کا بھی مذاق بنا رہی ہو؟ یہ کہتے ہوئے وہ جلدی سے کمرے میں چلی گئی.
انیزا پتہ ہے سامنے میڈم ہادیہ ٹھہری ہوئی ہیں۔ انابیہ نے وریشا کو سنانے کے لیے جان بوجھ کر اونچی آواز میں کہا۔ تھینکس گاڈ، میڈم ہادیہ کے ہوتے ہوئے کبھی کوئی بدتمیزی نہیں ہو سکتی۔ اکتوبر میں اسلام آباد کا موسم خزاں رسیدہ اور معتدل رہتا ہے۔ عموماً دن میں گرمی ہوتی ہے لیکن رات میں قدرے ٹھنڈک ہوتی ہے۔ خشک اور ٹھنڈی ہوا کا بسیرا تھا۔ کبھی کبھی نیلے پیلے نارنجی خزاں رسیدہ پتوں کی کھڑکھڑاہٹ رات میں ماحول کو پراسرار بنا دیتی ہے۔ شمالی علاقہ جات خزاں کی خوبصورتی میں لندن کے بعد دنیا بھر میں دوسرے نمبر پر آتا ہے۔ اسی لیے طالبات کی فرمائش پر یہ ٹور اکتوبر میں رکھا گیا تھا۔ ٹھنڈ کے باعث الماری سے کمبل نکال دیے گئے لیکن ایک کمبل کم پڑ گیا۔ وریشا اور ایمن تو کمبلوں میں دبک گئیں۔ میں نیچے جا کر کمبل منگواتی ہوں۔ فون کیا ہے کاؤنٹر پر لیکن کوئی فون نہیں اٹھا رہا۔ انیزا نے اٹھتے ہوئے کہا، ٹھہرو میں بھی ساتھ چلتی ہوں۔ انابیہ بھی اس کے ساتھ اٹھی۔ اکیلے نہ جاؤ، انجان شہر ہے، میں چلتی ہوں تمہارے ساتھ۔ پھر وہ دونوں کمرے سے باہر نکل گئیں۔ دونوں نے شالوں کو مضبوطی سے اپنے گرد لپیٹا ہوا تھا۔ اتنا بڑا ہوٹل لیکن پتہ نہیں کیوں انیزا کو انجانی سی بے چینی تھی۔ راہداری میں سناٹا تھا۔ وہ دونوں لاؤنج میں کاؤنٹر پر پہنچ گئیں۔ کاؤنٹر کا بندہ نیا تھا، شاید نائٹ ڈیوٹی پر آیا تھا۔ ایکسکیوز می، انیزا نے کہا۔ جی میڈم، میرے لائق کوئی خدمت ہو؟ ہمارے روم میں ایک بلینکٹ کم ہے، برائے کرم وہ بھجوا دیں۔ انابیہ نے کہا۔ اوکے میم، روم نمبر پلیز۔ 4th فلور، روم نمبر 19۔ انیزا نے بتایا۔ جی روم نمبر 19؟ آپ لوگ روم 19 میں ٹھہرے ہوئے ہیں؟ وہ بندہ جیسے گھبرا گیا۔ انیزا اور انابیہ بھی اس کی حالت غور سے دیکھنے لگی۔ جی ہاں، روم نمبر 19، کیوں، کیا ہوا، کوئی مسئلہ ہے کیا؟ وہ بندہ ابھی کچھ بولنے ہی لگا تھا کہ اتنے میں ہوٹل کا مینیجر آ گیا۔ کیا ہوا عبدل؟ سر یہ دونوں میڈم روم نمبر 19 میں ہیں اور ایک کمبل انہیں چاہیے، اس نے ڈرے سہمے لہجے میں کہا۔ تو کیا مسئلہ ہے؟ میڈم آپ اپنے روم میں تشریف لے جائیں، عبدل ابھی بلینکٹ لے آئے گا۔ سر لیکن سر، عبدل جیسے ڈر سا گیا۔ ہاں تو کیا ہوا؟ مینیجر نے آنکھیں نکال کر عبدل کو غور سے دیکھتے ہوئے کہا۔ انیزا کا دماغ اسی بات پہ اٹک گیا۔ اسے لگ رہا تھا کہ جیسے یہ کوئی بات چھپانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ تھوڑی دیر میں وہ اپنے کمرے میں پہنچ گئی۔ اس نے حسب عادت پھر سلام کر کے دروازہ کھولا اور اندر داخل ہوئی۔ انیزا یار، اب تو کمرے میں سب موجود ہیں، انابیہ بولی۔ دھیان نہیں رہا۔ چلو کوئی بات نہیں، سلام کرنا تو اچھی بات ہے نا۔ امی کہتی ہیں کہ سلام کر کے داخل ہونے سے وہ بلیات جو باہر سے آپ کے ساتھ آ رہی ہوں، وہ سلام کرنے سے گھر کے دروازے کے باہر رک جاتی ہیں اور گھر میں داخل نہیں ہو پاتی، چاہے وہ کمرہ ہو یا گھر۔ وریشا اور ایمن منہ پر کمبل تانے بے خبر سو رہی تھی۔ عرشی شاید اندر واش روم میں تھی۔ تھوڑی دیر بعد دروازے پر دستک ہوئی۔ باہر عبدل کمبل لیے کھڑا تھا۔ انیزا نے کمبل لیا۔ عبدل کمبل دیکھ کر آنن فانن ایسے بھاگا جیسے کوئی جن یا آسیب دیکھ لیا ہو۔ بڑی ہی عجیب حرکت لگ رہی تھی۔ انابیہ اور عرشی سو چکی تھی۔ انیزا نماز عشاء سے فارغ ہو کر وہیں جانماز پر بیٹھی دعائیں پڑھ رہی تھی۔ یہ اس کا معمول تھا۔ عشاء کی نماز کے بعد دیر تک وہ مختلف دعائیں پڑھتی تھی۔ یکایک اسے محسوس ہوا کہ جیسے کمرے میں کوئی اور بھی موجود ہے۔ انیزا کا گلا خشک ہونے لگا۔ اس نے چاروں اور نظریں دوڑائیں لیکن کوئی نظر نہ آیا۔ پھر اس کی نظریں کھڑکی پر پڑیں۔ اس نے اٹھ کر ان کھڑکیوں پر دبیز پردے سرکا دیے۔ باہر سناٹا تھا۔ اسٹریٹ لائٹ کی پیلی روشنی تھی۔ ہو کا عالم اور کالے پہاڑ ماحول کو ہیبت ناک بنا رہے تھے۔ بہتر یہی تھا کہ پردے ڈھانپ دیے جائیں۔ وہ پردے سرکا کر جیسے ہی مڑی تو اوپر کا سانس اوپر رہ گیا۔ دروازے کے پاس عجیب الخلقت مخلوق سفید لبادہ پہنے کھڑی تھی۔ وہ بار بار دروازے کے ساتھ لگ کر کھڑی ہوتی اور پھر آگے بڑھنے کی کوشش کرتی لیکن آگے بڑھ نہ پاتی۔ کچھ لمحوں کے لیے انیزا ساکن ہو گئی۔ اس کی حالت ایسی تھی کہ کاٹو تو بدن میں لہو نہیں، زبان تالو سے چپکنے لگی۔ جیسے ہی اس عجیب الخلقت مخلوق نے اسے دیکھا، اس نے اپنے بازو پھیلانے شروع کر دیے، لیکن یوں لگتا تھا کہ جیسے وہ اس کی طرف بازو تو پھیلا رہی ہے لیکن پھیلا نہیں پا رہی۔
यकायक उसे अपने पीछे से चीखने की आवाज़ें आईं। पीछे मुड़कर देखा तो ये वरीशा और ऐमन थीं जो उठ चुकी थीं और इस मखलूक को देखकर चीखें मार रही थीं। यकायक इस मखलूक ने उन दोनों की तरफ बढ़ना शुरू कर दिया। हैरत अंगेज बात यह थी कि इस असना में अनाबिया और अर्शी की आंख ना खुली, बल्कि वो तो ऐसे सो रही थीं कि जैसे उन्हें कोई आवाज़ ही नहीं आ रही हो। अनीज़ा को महसूस हुआ कि वो जागती आंखों से कोई खौफनाक ख्वाब देख रही है। उसने अपनी हिम्मत यकजा करके आयतल कुर्सी का बाआवाज़े बुलंद विर्द शुरू कर दिया। वरीशा और ऐमन की तरफ बढ़ती वो मखलूक यकलख्त रुक गई और दोबारा दरवाजे का और फिर थोड़ा आगे चक्कर काटने लगी, पर वो कुछ कर नहीं पा रही थी। अनीज़ा, अनीज़ा उठो। अनाबिया ने उसे उठाया और अनीज़ा जैसे होश में आ गई। तुम जाए नमाज पर ही सो गई थी क्या? स्लीपिंग काउच पर क्यों नहीं आई? अर्शी ने फिक्रमंद लहजे में पूछा। अनीज़ा फटी फटी आंखों से चारों तरफ देख रही थी। उसे समझ नहीं आ रहा था कि अभी जो इसने देखा वो ख्वाब थी या हकीकत। वो हाथ के इशारे से दरवाजे की तरफ इशारा करने लगी। वहाँ वो है। अनीज़ा हकलाने लगी। अनीज़ा, मेरी तरफ देखो, वहाँ कोई नहीं है। रिलैक्स, कुछ नहीं हुआ है। चलो उठो, शाबाश। अनाबिया ने उसे पकड़कर उठाया। अर्शी ने ग्लास में पानी पिलाया। अभी सो जाओ, नींद की दुआ पढ़ो और सो जाओ। अनाबिया ने उससे पूछना मुनासिब ना समझा और उसे सुला दिया। अगली सुबह अनीज़ा उठी। अनाबिया और अर्शी मौजूद थे। वरीशा और ऐमन कहाँ हैं? अनीज़ा ने बेताबी से पूछा। वो डाइनिंग हॉल चली गई हैं। हम तुम्हारे उठने का इंतज़ार कर रहे थे। अब कैसी है तबीयत तुम्हारी अनीज़ा? बेहतर है अनाबिया। गुड, तो मैडम नहा धोकर तैयार हो जाएं, नाश्ता लग चुका है, अर्शी ने कहा। वो तीनों तैयार होकर बाहर आ गईं। डाइनिंग हॉल में भी अनीज़ा की नज़रें वरीशा और ऐमन को ढूंढती रहीं, लेकिन वो नज़र ना आईं। नाश्ते से फारिग होकर तालिबात को दामने को रावल डैम की सैर के लिए ले जाया गया। अनीज़ा का दिल नहीं लग रहा था। वो बहुत खोई खोई सी थी, शायद रात के वाक़े में उलझी हुई थी। अनाबिया और अर्शी हत्तुल इम्कान उसे बहलाती फिर रही थी। शाम तक वापसी हुई तो पता चला कि अनीज़ा को अनाबिया और अर्शी समेत मैडम हादिया के रूम में शेयर दिया गया है। मैडम हादिया ने उनका लंच भी अपने कमरे में मंगवा लिया था। पूछने पर बताया गया कि एक कपल को कॉर्नर का बड़ा रूम चाहिए था, इसलिए इनको मैडम हादिया के रूम में शिफ्ट कर दिया गया है और रूम कपल को दे दिया गया है। नीज़ दूसरा इंकिशाफ ये हुआ कि वरीशा और ऐमन को अचानक तबीयत ख़राब होने की वजह से दूसरी लेक्चरार के हमरा कराची वापस भेज दिया गया है। बाकी ग्रुप टूर मुकम्मल करेगा। ग्रुप अपना टूर मुकम्मल करके 10 दिन बाद वापस कराची पहुंच चुका था। अनीज़ा भी इस वाक़े को बुरा ख्वाब समझकर भुला चुकी थी। 1-2 दिन बाद दोबारा क्लासेस भी शुरू हो गईं, लेकिन वरीशा और ऐमन अभी भी नहीं आ रही थी। तकरीबन 2 हफ्ते बाद दोनों ने क्लास में आना शुरू किया। हम यहाँ बैठ सकते हैं? कैंटीन में अनीज़ा, अनाबिया और अर्शी तीनों इकट्ठी बैठी थीं, तभी वरीशा और ऐमन आ गईं। आज इनकी आवाज़ों में वो गरूर और तकब्बुर नहीं था। बिल्कुल क्यों नहीं, अनीज़ा ने शाइस्तगी से कहा। वो दोनों बैठ गईं। कुछ देर खामोशी के बाद वरीशा ने बोलना शुरू किया। अनीज़ा, यार समझ नहीं आता कि बात कहाँ से शुरू करूँ। उसने धीमे लहजे में बोलना शुरू किया। यार, तुम्हारा शुक्रिया अदा करना चाहती थी हम दोनों कि तुम्हारे सलाम करने और कलाम पाक पढ़ने की आदत ने हमें बचा लिया, वरना हम तुम्हारे सामने ज़िंदा ना बैठी होती। क्या मतलब, खुलकर तो बताओ। अनीज़ा, उस रात जब हम इस्लामाबाद में चौथी मंजिल कमरा नंबर 19 में ठहरे थे ना, तो तुम्हें याद है कि तुम और अनाबिया कंबल लेने नीचे गई थी? हाँ, तो तुम दोनों के जाने के बाद अर्शी वॉशरूम चली गई। हमने तुम तीनों को मज़ा चखाने का प्लान बनाया, इसलिए अर्शी के जाते ही हमने अपने बिस्तर छोड़े, कंबलों को इस तरह से सेट किया कि तुम लोग धोखा खा जाओ कि हम दोनों सो रही हैं। हम सफ़ेद चादरें लेकर वहीं कॉरिडोर की एक दीवार की ओट में हो गई थी। तुम दोनों जैसे ही कमरे में आई तो पीछे बंदा कंबल लेकर आ गया। हमारा प्लान डिले हो गया। फिर हमने 1 घंटा वहीं रुकने का इरादा किया ताकि तुम लोग सो जाओ। हम सफ़ेद चादरें ओढ़कर, बाल खोलकर कमरा नंबर 19 के दरवाजे पर आए। हमारा इरादा था कि दरवाज़ा बचाएंगे
तुम लोग खोलोगे अनीसा डर जाएगी। लेकिन जब वहाँ गए तो वहाँ पहले ही से कोई सफ़ेद चादर ओढ़े खड़ा था। हम समझे कि दूसरे कमरे की लड़कियों ने भी इसी शरारत का प्लान बनाया होगा। ये सोचकर कि अब तो और मज़ा आएगा, एमन ने उसके कंधे पर हाथ रख दिया, ये कहते हुए कि तुम भी हमारी तरह डराने आई हो। हाँ यार, मैंने हाथ रखा। एमन ने फिर अपनी बात शुरू की। वही ज़िंदगी की मेरी बेहाना गलती थी, ये देखो मेरा हाथ। ये कहते हुए एमन ने अपना हाथ आगे बढ़ाया। उसके हाथ पर आंवले पड़े हुए थे। जानती हो अनीसा, एमन रूहानसी होकर बोली, मुझे लगा कि मैंने तंदूर में हाथ दे दिया हो। वो मखलूक चादर में लिपटी हुई मुड़ी। उफ अल्लाह, क्या थी वो अजीबुल खलकत मखलूक। हम दोनों के पाँव कुछ लम्हे के लिए जम गए। फिर हम गिरते पड़ते एक दूसरे के सहारे से राहदारी में भागे, लेकिन भागा ही नहीं जा रहा था। हमारे पाँव मन भारी हो रहे थे। वो मखलूक वहीं खड़ी रही। इसे बयान करना कम से कम हमारे बस में नहीं है। बस इतना याद है कि उसने अपने बाजू हमारी तरफ फैलाने शुरू कर दिए थे। यकीन करो, हम दुआएं पढ़ना भूल चुके थे। कुछ याद नहीं आ रहा था। फिर लगा कि दूर से तुम्हारी आयतल कुर्सी पढ़ने की आवाज़ आ रही है। उस मखलूक ने बाजू हटा लिए। हमारी आवाज़ें जो घुट गई थी न जाने कैसे लौट आईं। हम गिरती पड़ती तीसरी मंजिल पहुंची। वहाँ कमरे को नॉक करके घुस गई। मैडम हादिया को भी बुलवाया गया। हम दोनों को तेज़ बुखार हो गया। मैडम हादिया को हमने सब कुछ बता दिया, लेकिन दूसरी तालिबात की गैर मौजूदगी में। फर्स्ट एड के बाद मैडम हादिया ने हमें फ़ौरन कराची वापस रवाना कर दिया, क्योंकि मेरे हाथ की बहुत बुरी हालत थी और वहाँ होटल में ख़राबी तबीयत का बहाना बना दिया। किसी को नहीं मालूम कि हमारे साथ क्या हुआ। बस तुमसे सॉरी करने आए थे और थैंक यू भी बोलना था। वरीशा और एमन बात ख़त्म करके चली गई। अनीसा सवालिया निशान बन गई। उसे समझ नहीं आ रहा था कि इस बात पर कैसे रद्द अमल दे। अनाबिया, अर्शी, अनीसा ने दोनों को मुखातिब किया, सच सच बताना, मैडम हादिया ने तुम्हें ये सब बता दिया था? प्लीज़ मुझसे ना छुपाना। कुछ देर सुकून तारी रहा। अनीसा, यह सच है, और ये भी सच है कि मैडम हादिया ने इन दोनों पर बीतने वाली इस खौफनाक रात का अहवाल भी हमें बता दिया था। उस सुबह को हमें मालूम हो गया था कि वरीशा और एमन दोनों बेड पर नहीं हैं और शायद रात भर भी नहीं थीं। इस इंकशाफ के बाद हमें परेशानी लाहक हुई कि कहीं कोई मसला हो गया तो उल्टा हम पर ही ना इल्ज़ाम आ जाए। तो मैं फिर अर्शी को तुम्हारे पास छोड़कर मैडम हादिया को ये बताने गई। मैंने मैडम हादिया से कहा कि वरीशा और एमन कंबलों के नीचे तकिए रख कर गायब हैं। तब उन्होंने मुझे सारी बात बताई और ये भी कहा कि मैं बाकी तालिबात से कोई जिक्र ना करूं, वरना खौफ व हरास फैल जाएगा। सिर्फ अर्शी मेरी हमराज थी। हमने तुम्हें इसलिए नहीं बताया कि उस रात हम तुम्हारी खौफज़दा हालत देख चुके थे और तुम्हें मज़ीद परेशान नहीं करना चाह रहे थे। हमें ये भी अंदाज़ा हो गया था कि शायद तुम्हें कोई अनदेखे वजूद का एहसास हो रहा है, जब भी तुम बावाज़े बुलंद आयतल कुर्सी पढ़ रही थी। हम दोनों तुम्हारी आवाज़ पर उठीं तो देखा तुम तो जाए नमाज पर लेटी हुई ऊंची ऊंची आवाज़ में आयतल कुर्सी का विर्द कर रही हो। हमने तुम्हें उठाया, लेकिन कोई बात करना मुनासिब न समझी। इतने में अर्शी का मोबाइल बज उठा और वो मोबाइल कान से लगाकर उठकर चली गई। अनाबिया, तुम्हें फिर भी मुझे ये सब बता देना चाहिए था ना? अनीसा ने कहा। यार अनीसा, बचपन से तुम्हारे साथ हूँ, तुम्हारी हर अच्छी और बुरी आदत और बातों से वाकिफ़ भी हूँ। मैं ये भी जानती हूँ कि अल्लाह ताला अपने बाज़ बंदों को ये सलाहियत देता है कि उन्हें इस तरह की मखलूक़ात का गैर महसूस तरीके से एहसास होने लगता है, या होने वाले वाक़यात को लेकर छठी हिस्स का बेदार होना, तुम्हारा हाईएस में बेचैन होना, नींद में आयतल कुर्सी का विर्द करना। यकीनन कोई ऐसी बात देखी होगी ना तुमने, शायद अल्लाह ताला के इन्हीं बंदों में से तुम भी एक हो। अनाबिया गहरी सोचों में थी। अनीसा ने पहले कुछ बोलना चाहा, फिर ये सोचकर चुप हो गई कि कहीं अनाबिया घबरा ना जाए। शायद तुम ठीक कह रही हो अनाबिया, अनीसा ने कहा। शायद अल्लाह ताला ने मुझे इनकी मदद का एक ज़रिया बनाया हो। बस इतना कहूँगी कि जो कुछ भी हुआ वो मैंने ख्वाबीदा हालत में देखा। बस आगे कुछ ना पूछना। वो दोनों चुपचाप चाय पीने लगीं।
کچھ فاصلے پر بیٹھی میڈم ہادیہ جو کینٹین چائے پینے کے لیے آ گئی تھیں، غیر ارادی طور پر ان کی سب باتیں سن رہی تھیں۔ ان کے ذہن میں پچھلے ہفتے کے اس ہولناک انکشاف کو سوچ کر لرزہ اٹھا جو انہوں نے اپنے تک محدود رکھا اور انابیہ کو بھی نہ بتایا۔ چوتھی منزل کمرہ نمبر 19 پہلے ہی سے آسیب زدہ مشہور تھا، تاہم یہ بات انہیں معلوم نہ تھی۔ اس رات ایک کمرے کی کمی کے باعث ہوٹل کے مینیجر نے اپنی نااہلی چھپانے کے لیے اس کمرے کو الاٹ کر دیا تھا۔ وریشا اور ایمن پر گزرنے والے اس سانحے کے بعد انہوں نے خود تحقیقات کی تو وہاں کے ملازم عبدل نے نام نہ ظاہر کرنے کی شرط پر یہ سارا بھید کھول کر رکھ دیا۔ تبھی انہوں نے فوراً بتائے بغیر بہانے سے ان تینوں لڑکیوں کو اپنے کمرے میں منتقل کروا لیا اور عہد کر لیا کہ وہ تینوں لڑکیوں کو کبھی اس بارے میں نہیں بتائیں گی ورنہ خوف و ہراس پھیل جائے گا۔ ان تمام باتوں سے بالاتر ایک بات جس پر شاید ہی کسی نے غور کیا ہو، بڑے بوڑھے صحیح کہتے ہیں، ہمارا مذہب بھی سلام کرنے کا حکم دیتا ہے۔ انیزہ کی امی نے خالی کمروں اور خالی گھروں میں جانے پر سلام کر کے جانے کی تلقین کی تھی۔ یہ السلام علیکم کی ہی برکت تھی کہ وہ مخلوق دوبارہ اس کمرے میں داخل نہیں ہو پا رہی تھی۔ لڑکیاں تو کمرے میں چلی گئیں، تاہم وہ آسیبی مخلوق جو ساتھ آئی تھی وہ وہیں دروازے پر رک گئی، جو بعد ازاں وریشا اور ایمن کو اسی دروازے پر کھڑی نظر آئی۔ میڈم ہادیہ نے ساری باتوں کو سوچتے ہوئے اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کیا کہ اس رات ان کی طالبات اس سلام کی برکت سے اس آسیبی مخلوق سے محفوظ رہیں۔